मराकबा रोमन शहंशाह मार्कस ऑरेलियस की ज़ाती तहरीरों का एक मजमुआ जो कि 170 और 180 ईस्वी के दरमियान यूनानी ज़बान में लिखी गई थी। इस किताब को स्टोइक फ़लसफ़े के अजीम तरीन कारनामों में से एक समझा जाता है और आज भी बड़े पैमाने पर पढ़ा और मुताला किया जाता है। मराकबे में मार्कस ऑरेलियस मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर गौर करता है, जैसा कि हकीकत की नौइयत, ज़िंदगी के मायने, अक़ल के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की अहमियत, वो एक नेक सीरत ज़िंदगी गुजारने और ख़ुद नज़्म व ज़ब्त, ख़ुद आगई और ख़ुद पर काबू पाने की अहमियत पर जोर देता है। पूरी किताब में मार्कस ऑरेलियस अपने असातिज़ा के इज़हार तशक्कुर भी करते हैं और आजिज़ी की अहमियत और अपनी हुदूद को कबूल करने की अक्कासी करता है। वो दुनिया की फितरी तरतीब और मौत की नागुज़ीरियत को कबूल करने की अहमियत पर भी जोर देता है। वो लिखते हैं, सच्ची मंतक हमेशा मायने नहीं रखती, लेकिन सब कुछ एक वजह से होता है। शिकायत करने के लिए ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है। आपको सिर्फ वही तकलीफ़ होती है जो आप खुद पैदा करते हैं। सबक ये है, मंतक का हकीकी मायने कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसको हमेशा मायने देने की ज़रूरत होती है, लेकिन मंतक का हमेशा मकसद होता है। लोग हर चीज़ को उसकी शक्ल और तरतीब देते हैं, यानी हर पौधा, हर दरख्त, हर इमारत और हर इंसान, ये सारी ज़िंदगी का निचोड़ है और दुनिया में होने वाली हर चीज़ का बुनियादी मास्टर प्लान है। लिहाजा हर एक चीज़ जो होती है, चाहे वो अच्छी हो या बुरी, एक वजह से होती है। 1+1 2, ये हमारे लिए मंतक है। लेकिन जब ख़ानदान का कोई करीबी फ़र्द गैर मुतवक्के तौर पे मर जाता है तो हम इसे मंतकी नहीं समझते। ये हमारे लिए कोई मायने नहीं रखता, ये गैर मुनसिफाना। हम नाराज़ होते हैं, हम रोते हैं और दुनिया से नाराज़ होते हैं। मार्कस ऑरेलियस का ख्याल है कि सब कुछ एक वजह से होता है हमेशा, यहाँ तक कि बेहतरीन वक्तों में। मैंने इस हकीकत में तसल्ली हासिल की कि सब कुछ बिल्कुल वैसे ही है जैसा कि उसे होना चाहिए। क्या आप ये कर सकते हैं? सबक 2, ज़िंदगी इतनी मुख्तसर है कि शिकायत करने में 1 सेकंड भी ज़ाया नहीं किया जा सकता। आपके गुस्से में आने वाला हर मिनट के लिए आप 60 सेकंड की खुशी खो देते हैं। आप वो 60 सेकंड हंसते हुए गुजार सकते थे, बात करना, सांस लेना, लेकिन आप अपने साथ वाले शख्स से शिकायत करने का इंतखाब किया। आप कभी नहीं जानते कि आपके पास कितना अरसा है, कोई नहीं जानता। आप कल किसी बस से टकरा सकते हैं या अगले दिन जाग नहीं सकते। ज़मीन पे आपका वक्त महदूद है, नाकाबिले यकीन हद तक महदूद, तो उसे ज़ाया ना करें। कहते हैं कि शिकायत करने से आपका वक्त ज़ाया होता है, तो शिकायत करना बंद करें। आप अपना मिशन बना लें कि किसी से शिकायत नहीं करेंगे। सबक 3, आपको सिर्फ वही तकलीफ पहुंचती है जो आप अपने आप को देते हैं। कदीम रोम में शहंशाह बनना एक ख़तरनाक काम था। लोगों ने आपको मारने, अगवा करने, पीठ में छुरा घोंपने और हफ्ते में कम से कम एक बार आपको जहर देने की कोशिश की। ऑरेलियस ने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा नफ्सियाती दर्द भी बर्दाश्त किए। उनके 13 बच्चों में से 8 उनसे पहले इंतकाल कर गए, जिनमें उनकी बीवी भी शामिल थी जो बहुत छोटी उम्र में फौत हो गई। लेकिन उसे यकीन था कि ये सब चीज़ें किसी वजह से होती हैं, मकसद पे भरोसा किया जाना चाहिए, और इस तरह वो बदतरीन हालात में भी पुरसुकून रहता था। आखिर ये अमवात बैरूनी वाक़यात थे जिनमें मार्कस ऑरेलियस का कोई हाथ नहीं था। उसका मानना था कि किसी बैरूनी ज़रिए से किसी शख्स को पहुंचने वाला कोई भी नुकसान उनके काबू से बाहर है और इसलिए वो उसे सही मायनों में नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तकलीफ़ सिर्फ उस सूरत में शुरू होती है जब आप उसे इजाज़त देते हैं, क्योंकि आप अपने आप को मौरिद इल्ज़ाम ठहराना शुरू कर देते हैं।
یہ سوال کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ چیزیں کیوں ہوتی ہیں، یہ شکایت کرتے ہیں کہ سب کچھ کتنا غیر منصفانہ ہے۔ جب بھی آپ درد کا سامنا کریں، آپ کے پاس انتخاب ہے، آپ اسے قبول کر سکتے ہیں اور شکایت کے بغیر آگے بڑھ سکتے ہیں۔ ہمیشہ لہٰذا اپنے آپ کو تکلیف میں نہ ڈالیں۔ وہ ہمیں کہتا ہے کہ ہر صبح اٹھیں اور نیکی کریں۔ وہ ہمیں انتقام کے خطرات کے بارے میں بتاتا ہے اور اس کا استعمال نہ کرنے کی تاکید کرتا ہے۔ صبر اور برداشت کی وکالت کرتا ہے، وضاحت کرتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ اپنی انسانیت کے ساتھ رابطے میں رہنے کی ضرورت ہے۔ اعتدال، خلوص اور انکساری سے زندگی گزارنے کے بارے میں بتاتے ہیں۔ دوسرے لوگ جو برائی کرتے ہیں وہ صرف اپنے آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں شکایت کرنے کے لیے زندگی بہت مختصر ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ ہم چیزوں کو ویسے ہی دیکھیں جیسا وہ ہیں۔ اپنا وقت دوسرے لوگوں کی فکر کرنے میں ضائع نہ کریں جب تک کہ اس سے عام بھلائی متاثر نہ ہو۔ یہ آپ کو کسی بھی مفید کام سے روکے گا۔ آپ اس میں بہت زیادہ مشغول ہوں گے کہ فلاں کیا کر رہا ہے اور کیوں، اور وہ کیا کہہ رہا ہے اور وہ کیا سوچ رہا ہے اور وہ کیا کر رہے ہیں۔ ہر رات اوریلس زندگی، اخلاقی تبدیلی اور موت سے متعلق خیالات مرتب کرتے تھے۔ برے لوگ جو برائی آپ کے ساتھ کرتے ہیں، آپ کو نقصان تبھی پہنچے گا جب آپ برائی کا جواب دیں گے۔ اوریلس لکھتے ہیں کہ آپ کو دوسروں کی برائیوں سے حیران نہیں ہونا چاہیے۔ بدلہ لینے کے لیے زیادہ وقت لگانے سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ بھول جاؤ کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، خواہ اچھا ہو یا برا، اور ان کے نقصان پہنچانے پر معاف کر دو۔ اس کے بجائے اپنے آپ پر توجہ مرکوز کریں، اپنے اعمال کا جائزہ لیں اور جہاں آپ غلط کر رہے ہیں اپنے اعمال کو درست کریں، پھر مسئلے کو حل کریں۔ جو آپ کے لیے قیمتی ہے اس میں زیادہ وقت گزاریں۔ دوسرے لوگ کیا کر رہے ہیں اس پر توجہ مرکوز کرنے میں وقت ضائع نہ کریں۔ اپنے باطن کے محافظ بنیں۔ کیا آپ سارا دن بستر پہ گزارنا چاہتے ہیں؟ ہمارے اندر ایک آواز ہے جو ہمیشہ سست رہنے اور فضول کام کرتے رہنے کے علاوہ کچھ نہیں چاہتی۔ اس صورت میں اپنی اندرونی آواز سے پوچھیں تو آپ ایسے کام کرنے کے بجائے اچھا محسوس کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں جو آپ کے لیے اہم ہیں۔ کیا آپ کو احساس نہیں ہے کہ شہد کی مکھیاں، چیونٹیاں اور پرندے اپنی روزمرہ کی سرگرمیاں جس حد تک کر سکتے ہیں کرتے ہیں؟ جب آپ اپنے باطن کے سرپرست بن جاتے ہیں تو آپ اپنے مقاصد پر توجہ کھونے کے امکانات کو کم کر دیتے ہیں۔ دوسروں کے بارے میں فکر کرنا چھوڑنے کے لیے موت کے وجود کو یاد رکھیں۔ جب آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا وجود کسی بھی وقت ختم ہو سکتا ہے تو آپ ان چیزوں پر مزید وقت ضائع نہیں کر سکتے جو آپ کی زندگی کو اہمیت نہیں دیتی۔ مثال کے طور پہ لوگ آپ کے بارے میں جو کچھ کہتے ہیں اس سے آپ متاثر نہیں ہوں گے۔ آپ فرصت کے وقت ٹی وی دیکھنے یا کسی غیر فعال سرگرمی میں مشغول ہونے میں وقت ضائع نہیں کریں گے۔ یاد رکھیں کہ آپ ابھی ہیں لیکن آپ اگلے ہی لمحے ختم ہو سکتے ہیں۔ اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اوریلس صرف وہی کرنے کی ضرورت پہ زور دیتا ہے جو آپ کے لیے اہم ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ خود شناسی کو فروغ دیں اور اپنی رائے کی قدر کریں۔ اگر آپ خواہش کے تمام مادی املاک کے ساتھ کروڑ پتی بن جاتے ہیں لیکن ہر وقت دوسروں سے اپنا موازنہ کرتے ہیں تو آپ ایک دکھی زندگی گزاریں گے۔ تو یہ مین میسیجز ہیں۔ آپ کے خلاف برائی صرف اس وقت تکلیف دیتی ہے جب آپ برائی کا جواب دیتے ہیں۔ انمول چیزیں اور دوسروں کے بارے میں فکر کرنا چھوڑنے کے لیے موت کو یاد رکھیں۔ اپنی رائے کو دوسروں سے زیادہ اہمیت دیں۔ آپ کی عقلی سوچ آپ کے پاس سب سے بڑا اثاثہ ہے۔ آپ کو انسانیت کی خدمت کرنی چاہیے۔ آپ کی زندگی میں لذت اور شہرت کی کوئی اہمیت نہیں۔